नाज़रीन गिरामी, जब आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की वफात हुई तो तरके में सिर्फ करंसी की मद में 3 अरब 20 करोड़ 10 लाख दिनार छोड़े थे। एक दिनार गोल्ड सोने का कुछ भारी सा सिक्का होता था जो कि 4.5 माशे के बराबर था, और इस वक्त एक माशा पाकिस्तानी 6 या 7 हजार रुपए का है। 1000 घोड़े, 1000 ऊंट और 10,000 बकरे बकरियां और मवेशी इसके अलावा थे। मदीने और इसके अतराफ में बेशुमार जमीनें थीं, जबकि आपकी जायदाद में सोने की सिलें तक मौजूद थीं। वफात के बाद इन सिलों को कुल्हाड़ों से काटा गया। मजदूरों ने सुबह काटना शुरू किया तो शाम हो गई और मजदूरों के हाथ तक सूज गए। आपकी वफात के वक्त आपकी 4 अज़वाज हयात थी और बीवी के हिस्से में जायदाद का 8वां हिस्सा आता है। आपकी एक बीवी के हिस्से में करंसी की सूरत में 4 लाख दिनार यानी 400 मिलियन दिरहम आए। नाज़रीन गिरामी, ये हजरत अब्दुर रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो थे, जिनको ना सिर्फ बदरी सहाबी होने का एजाज हासिल है, बल्कि ये उन 10 सहाबा में 8वें नंबर पर मौजूद हैं जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया ही में नाम लेकर जन्नत की बशारत दी थी। हजरत अब्दुर रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम से पहले भी तिजारत ही किया करते थे और हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो के बेहतरीन दोस्तों में शामिल थे। जब हिजरत करके मदीना आए तो बिल्कुल मफलूकुल हाल हो चुके थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुलाकात भी एक अंसारी सहाबी से करवा दी। आपने उन अंसारी सहाबी से सिर्फ 2 सवाल किए। एक, बाजार कहाँ है? दूसरा, कौन से कारोबार की मार्केट में सबसे ज्यादा डिमांड है? इसके बाद से अब्दुर रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जानवरों के गलों में बांधने वाली घंटियों का काम शुरू कर दिया और देखते ही देखते कुछ अरसे में मार्केट से यहूदियों की अजारादारी और कब्जा खत्म करवा दिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में जो मार्केट कायम की थी, आप वहां के छोटे ताजरों को कम मुनाफा और बिला सूद माल भी सप्लाई करते थे। आप जो कमाते उसके 2 हिस्से कर देते थे। एक दफा 8000 दिनार कमाए तो 4000 अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि घर पर क्या छोड़ा? फरमाया, उतना ही जितना लेकर आया हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, अब्दुर रहमान जो रहमान का ताजिर है, इसके दोनों मालों में जो यहां लेकर आया है और जो घर पर छोड़कर आया है उसमें बरकत फरमा। अब्दुर रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इसके बाद से मैं मट्टी को भी हाथ लगाता था तो वो सोना बन जाती थी। एक दफा मदीने में रेत का तूफान आ गया। लोग हैरानों परेशान घरों से बाहर निकल आए। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी दरवाजे पर आ गईं और पूछा, ये तूफान कैसा है? लोगों ने बताया कि अब्दुर रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो का तिजारती काफिला आया है। आपने हैरत से दरियाफ्त किया, भला तिजारती काफिला भी ऐसा हो सकता है? और फिर देखते ही देखते ऐन वस्त शहर में 700 सामान से लदे ऊंट खड़े थे। अब्दुर रहमान बिन औफ रजी अल्लाह ताला अन्हो रोते जाते और लोगों में सामान बांटते जाते थे, हत्ता के पूरे 700 ऊंटों का सामान लोगों में तकसीम कर दिया। नाज़रीन गिरामी, मजमूई तौर पर इस्लाम और इस्लामी मुआशरे का मिजाज यही है कि तिजारत और कारोबार को फरोग दिया जाए, जबकि नौकरी और गुलामी की हौसला शिकनी की जाए। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि रिज़्क के 10 दरवाजे हैं, जिनमें से 9 तिजारत में खुलते हैं और बाकी 1 में दूसरे तमाम शामिल हैं। लोग इस बात पर बहस करते हैं कि इस्लाम तबलीग से फैला या तलवार से। मेरा मानना यह है कि इस्लाम तिजारत से फैला है। मुसलमान बेइंतहा वसी सोच के मालिक थे। ये खुद को ब्रांड बनाना और ब्रांड करना जानते थे। मुसलमानों ने खुद को कभी भी मक्का, मदीना या अरब तक महदूद नहीं किया। ये ईरान, इराक और हिंदुस्तान से होते हुए जज़ाइर गराबुल हिंद तक पहुंच जाते थे और अपनी ब्रांड सारी दुनिया में मुतारिफ करवाते थे। उनकी ब्रांड का नाम इस्लाम था। मकसद इस्लाम होता था और नतीजे में पैसा भी मिलता था। ये कपड़े में नुक्स और ऐब बताकर बेचते थे। ये बारिश के बाद गाहक को बताते थे कि बारिश की वजह से गंदम गीली हो गई है, इसलिए हम इसको इसकी असल कीमत से कम पर बेचेंगे। ये मामूली फायदे पर भी गाहक को अच्छी चीज बेच देते थे और बेचा हुआ माल वापस भी लेते थे और तब्दील भी करते थे। हम ऐसी दोगली कौम हैं कि हम 2-2 रुपए कमाने के लिए झूठ पर झूठ बोलते हैं और चूना भी लगाते हैं।
لیکن کاروبار کرنے والوں کو چور لٹیرا بھی سمجھتے ہیں اور ان سے حسد بھی کرتے ہیں۔ آج ساری دنیا کو یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ امپورٹ ایکسپورٹ، سرمایہ کاری اور تجارت کرنے والوں کو عزت دینے سے ملک اور قومیں ترقی کرتی ہیں، لیکن جن کے آباء و اجداد نے 3 براعظموں میں اپنا کاروبار متعارف کروایا وہی اس بات سے ناواقف ہیں۔ دنیا میں 500 بڑی آئل کمپنیز ہیں، لیکن ان میں سے ایک بھی کسی بھی مسلمان کی ملکیت نہیں ہے، جبکہ تیل پیدا کرنے والے 11 میں سے 10 ممالک عرب ہیں۔ آپ کو پاکستان کی بڑی بڑی نام نہاد فوڈ چینز اور ہوٹلز کا نام و نشان تک پاکستان سے باہر نظر نہیں آئے گا، اور نہ ہی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہماری کوئی پروڈکٹ ملے گی۔ ہمارا چاول اور آم تک ہندوستان کے نام سے دنیا میں پہچانا جاتا ہے۔ آپ کمال ملاحظہ کریں کہ مدینے میں یہودیوں کے مقابلے میں جو بازار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قائم کیا، وہاں پر باہر سے آنے والوں کو ٹیکس فری ماحول دیا گیا۔ وہ وہاں اپنے خیمے لگاتے تھے، لیکن ان سے کسی بھی قسم کی کوئی رقم نہیں لی جاتی تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں یہودی بھاری بھاری ٹیکس لیتے تھے۔ آج کاروباری لوگوں کے لیے اسرائیل ٹیکس فری ہے، جبکہ ہمارے ملک میں کاروبار کرنا ہی عذاب بن چکا ہے۔ ناظرین گرامی، دنیا اپنے اپنے ملکوں میں مکیش امبانی، لکشمی متل، بل گیٹس اور جیف بیزاس جیسے لوگوں کو پروموٹ کرتے ہیں۔ یہ امریکہ کو بل گیٹس کا امریکہ کہتے ہیں۔ اوباما اور مٹ رومنی کی الیکشن کمپین میں اوباما نے ہر جگہ اپنی تقریر میں اس بات کو دہرایا کہ میں $3 ملین پر 21% ٹیکس دیتا ہوں، جبکہ رومنی $21 ملین پر صرف 14% ٹیکس دیتا ہے، اور یہ غریبوں کے ساتھ زیادتی ہے۔ دنیا بھر میں غریب لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ امیروں نے ہماری دولت پر قبضہ کر رکھا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ ساری دنیا کی دولت کو ہر انسان میں برابر تقسیم کر دیں، یہ 5 سال بعد ٹھیک انہی ہاتھوں میں دوبارہ آ جائے گی۔ غریب غریب ہی رہے گا اور امیر دوبارہ امیر بن جائے گا، کیونکہ غربت اور امارت کا تعلق پیسے سے نہیں، مائنڈ سیٹ سے ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ سے لے کر کراچی تک MBA کرنے والوں کو دوسروں کی کمپنیوں کو بہترین انداز میں چلانے کی تربیت دی جاتی ہے، لیکن اپنی کمپنی شروع کرنے اور اسے آگے لے جانے کا کوئی پروگرام سرے سے ہمارے کالجز اور یونیورسٹیز کے پاس ہے ہی نہیں۔ ہمارا سارا تعلیمی نظام محض غلام اور نوکر پیدا کر رہا ہے، اور اس کے 2 بڑے نقصانات ہیں۔ پہلا نقصان یہ ہے کہ انسان کا توکل اللہ پر سے ختم ہو کر مالک، سیٹھ اور کمپنی پر ہو جاتا ہے۔ اس کو لگنے لگتا ہے کہ مجھے کھلانے، پہنانے اور پرورش کرنے والا میرا باس ہے، یہ عیاشیاں اور مہینے کا راشن اسی کا مرہون منت ہے، اور جس دن اس خدا یعنی باس، کمپنی یا سیٹھ کا سایہ نعوذ باللہ میرے اوپر سے اٹھ گیا، میں کنگال ہو جاؤں گا، یا شاید سڑک پر آ جاؤں گا، اور میرے بیوی بچے بھوکے مر جائیں گے۔ دوسرا نقصان یہ ہے کہ انسان کو اپنی قدر و قیمت کا احساس ہی نہیں ہوتا۔ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو 60 لاکھ کمانے کے لیے پیدا کیا ہو، اور وہ زندگی بھر 60,000 کی نوکری کو ہی اپنا مقدر سمجھتا رہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے ذریعے سے ہزاروں لوگوں کی زندگیاں بدلنے والی ہوں، اور وہ اپنی ساری صلاحیتیں بس اپنے بیوی بچوں کو ہی خوش کرنے میں لگا رہے۔ ناظرین گرامی، ہمارے گھروں اور تعلیمی اداروں میں اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ نوکری اور غلامی کی بجائے کاروباری ذہن اور تجارتی مزاج کو پروان چڑھایا جائے، تاکہ ہمارے بچے دولت کے خوف اور پیسے کی جکڑ بندیوں سے باہر نکل کر بھی کچھ سوچ سکیں۔ ناظرین گرامی، ہمیں پوری امید ہے کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا خدا نگہدار۔